बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ले जी, एक तरफ तो हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो मिलिट्री डिप्लोमेसी के ज़रिए पाकिस्तान का वक़ार बुलंद कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो है शहबाज शरीफ साहब जो हुकूमती डिप्लोमेसी होती है उसके तहत अपना मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ दे रहे हैं। तो इसी तरह इंतहाई खामोशी के साथ हमारे जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के सरदार याद सादिक साहब, वो पार्लिमानी जो सफारतकारी है उसके ज़रिए पाकिस्तान का इमेज बैरूनी दुनिया में ना सिर्फ उजागर कर रहे हैं बल्कि उसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि उस इमेज को बेहतर बनाने के हवाले से अमली इकदाम उठा रहे हैं, लेकिन वो खामोशी के साथ, कोई शोर शराबा नहीं, इधर उधर कोई नहीं। बिल और उनकी महारत ये है क्योंकि इंतहाई सुलझे हुए बाशऊर कम गो इंसान हैं, लेकिन जब बोलते हैं, बात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं तो उसमें पायदारी होती है। अभी उन्होंने एक इंतहाई कामयाब कॉन्फ्रेंस जो है वो मुनक्कद की पाकिस्तान, तुर्किया और आज़रबाईजान के स्पीकर्स की। 3 रोज़ा ये कॉन्फ्रेंस थी, उसका मुश्तरका इलामिया भी आ गया। स्पीकर याद सादिक ने भी खिताब किया, आज़रबाईजान की स्पीकर्स जो थी खातून स्पीकर, उनका खिताब हुआ, तुर्किया के जो हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है उसका खिताब हुआ। और आप यकीन मानिए कि इस ये इंतहाई कामयाब कॉन्फ्रेंस थी कि तीनों मुल्कों के अरकान पार्लियामेंट, फिर चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी भी इसमें शरीक हुए। सदर ममलकत के साथ उनकी मुलाकात कराई गई, आसिफ ज़रदारी के साथ। मेरी इतलात के मुताबिक जो मुस्लिम लीग नून के कायद हैं, सदर हैं मुस्लिम लीग नून के, मियाँ नवाज शरीफ, उनके साथ भी मुलाकात हुई। फिर वो लाहौर का दौरा किया इस वफद ने, और स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद से भी इनकी मुलाकात हुई। कहने का मकसद ये है, गज़ा हो, फ़लस्तीन हो, कश्मीर हो, मौसमियाती तब्दीलियाँ हों, दहशत गर्दी का ख़ात्मा हो, इंडियन अग्रेशन हो, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल हो, पाकिस्तान का दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ किरदार हो, ये वो तमाम इशूज़ थे जो इस कॉन्फ्रेंस के दौरान कवर किए गए। अब जो मुश्तरका इलामिया जारी किया गया है उसमें एक चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा उसकी अहमियत उस पर जोर दिया गया। अब देखिए ना कि जिस तरह, क्योंकि ये कहा गया कि पाकिस्तान, तुर्किया और आज़रबाईजान मुख्तलिफ ख़तरात और चैलेंजों का सामना कर रहे हैं। ये कुछ 7 तस्वीर हैं, कुछ वीडियोज़ हैं, वो भी आप देखते जाएँ जो इसके कॉन्फ्रेंस के इनेकाद से मुतल्लक है, वो साथ साथ आप देख सकते हैं। क्योंकि जिनमें जो ख़तरात का सामना है, दहशतगर्द तंजीमों का बतौर प्रॉक्सी इस्तेमाल, साइबर हमले, हाइब्रिड वारफेयर, गुमराह कुन मुहिम्मात वो शामिल हैं। और ये कहा गया कि कुदरती वसाइल के पायदार और मुश्तरका इस्तेमाल के लिए बैनुल-अक़वामी माहौलियाती मुआहदों का मौसर नफाज यकीनी बनाया जाए। ऐसे इक़दामात की मज़म्मत की गई जिसके ज़रिए कुदरती वसाइल को जंगी हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ये भी कहा गया कि तरक्की, अमन, सलामती, इस्तेहकाम और इंसानी हकूक़ एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और एक दूसरे को तक़वियत देने वाले अवामल हैं। इस बात को उजागर किया गया कि 6 अफ्रीकी ममालिक तवानाई के तहफ़्फ़ुज़, काबिल तजदीद तवानाई के फ़रोग़, तवानाई की तरसील में तावन बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करते हैं। और साथ ही साथ पार्लिमानी कमेटियों, फ्रेंडशिप ग्रुप्स और इंतज़ामी अमले के दरमियान रवाबत के फ़रोग़ का अज़म का इज़हार किया गया। और पार्लिमानी ताउन के ज़रिए आलमी अमन व इस्तेहकाम और बैनुल-अक़वामी तनाज़ात के हल में पार्लिमानी रवाबत के किरदार को फ़रोग़ दिया जाए। इसके लिए अरकान पार्लियामेंट और अमले की मुश्तरका तरबीती और इस्तेदाद बढ़ाने का प्रोग्राम जो है वो बाकायदगी से होगा। ख़वातीन और नौजवानों का फ़ैसला साजी में किरदार, उसके ऊपर बातचीत हुई। फिर इसमें इस प्लेटफार्म के ऊपर इस चीज़ को भी सराहा गया कि जो इलाकाई व आलमी फोरम्स हैं उसके ऊपर मुश्तरका मौक़िफ़ अपनाने के लिए करीबी जो तावन है उसको बढ़ाया जाएगा। और दुनिया भर में मुसलमानों को दरपेश इस्लामोफोबिया, दाएँ बाजू की इंतहा पसंदी, नस्ल परस्ती, तासुब के बढ़ते हुए रुझानात पर गहरी तशवीश का इज़हार किया गया।
مسلم اقلیتوں کے خلاف امتیاز اور مظالم کے خاتمے کے لیے علاقائی و بین الاقوامی پارلیمانی سطح پر مشترکہ کوششوں پر زور دیا گیا اور فلسطین کے مسئلے کے حل پر زور دیا گیا۔ غزہ میں پائیدار اور جامع معاہدے کی تمام کوششیں شہری آبادی کے قتل عام کے خاتمے، انسانی امداد کی بلا روک ٹوک فراہمی، فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کی روک تھام، اسرائیلی فوج کے مکمل انخلاء، غزہ کی تعمیر نو اور مغربی کنارے کے ساتھ اس کے الحاق کو یقینی بنایا جائے اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق 4 جون 1967 کی سرحدوں پر مبنی ایک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے اسرائیلی قبضے کے خاتمے کے حوالے سے اور منصفانہ اور پائیدار کا جو حل ہے اس کے اوپر بھی زور دیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس چیز میں بھی ہوا کہ جموں و کشمیر کا تنازع پرامن طور پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کی ضمانت دے سکتا ہے، اس کو جو ہے وہ حل کیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خبردار کیا گیا کہ جموں و کشمیر کی آبادیاتی ساخت میں کسی بھی تبدیلی کی کوشش خطے میں کشیدگی کو بڑھا سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق، ان کی ٹیم کا، ان کی میڈیا ٹیم کا، ان کے اپنے سٹاف کا، ان کے پرنسپل سیکرٹری سعید میتلا، ڈی جی میڈیا ظفر سلطان، اس کے ساتھ ساتھ شمون صاحب جو کہ اسپیشل سیکرٹری ہیں، ان کے انعقاد کو یقینی بنایا، ان کا بھی شکریہ ادا کیا۔ اچھی بات ہے، محنت کی انہوں نے اس کانفرنس کو۔ ابھی دیکھیں اس کی میڈیا میں بڑی اچھی کوریج ہوئی، سوشل میڈیا ہو، قومی میڈیا ہو، کیونکہ یہ پارلیمانی سفارتکاری کے ذریعے یہ ایک پلیٹ فارم ہے پارلیمنٹ، اور اسپیکر سردار ریاض صادق صاحب جو ہے اس معاملے میں اپنا ایک کلیدی کردار ادا کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں۔ بہت زیادہ وزٹ نہیں کرتے، غیر ملکی وزٹ، جس طرح چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کرتے ہیں، وہ تو کوئی وزٹ چھوڑتے ہی نہیں ہیں۔ اور یہ شاذ و نادر ہی جاتے ہیں، اگر جائیں بھی تو مختلف جو اراکین ہوتے ہیں مختلف پارٹیوں کے، چاہے وہ اپوزیشن کی ہو، ان کو بھی ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ تو پارلیمان کے ذریعے اگر آپ علاقائی اور عالمی مسائل کو حل کریں، اس کے حل کے اوپر زور دیں، تو یہ ایک بہترین پلیٹ فارم ہے۔ ایک تو اراکین ایک دوسرے کے ساتھ روابط بڑھاتے ہیں، اسپیکرز، عملہ، ممالک اور ڈائلاگ، اس کے ذریعے پھر جن جن ممالک میں جمہوریت ہے وہاں پہ اس پلیٹ فارم کو مسائل کے حل کے، جس طرح پہ غزہ کی بات کی گئی، کشمیر کی بات کی گئی، تو یہ بلا شبہ سردار ریاض صادق صاحب کا ایک اچھا اقدام تھا۔ کامن ویلتھ ہو، EU ہو، US افریقی اسپیکرز کانفرنس ہو، اس طرح کے اور اجلاس ہوں، ملک کے اندر صوبائی اسپیکرز کانفرنس ہو اور اس طرح کے اقدامات ہوں، اس حوالے سے تمام تر جو اقدامات ہیں اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہتر طریقے سے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اسپیکر سردار ریاض صادق صاحب نے انجام دی ہیں، اور اپنا جو ایک کردار ہے، لیکن میں نے کہا وہ اتنا شور شرابہ نہیں کرتے، بالکل خاموشی کے ساتھ جو ان کے کام کرنے والا ہے وہ اپنا کام انجام دیتے ہیں۔ اور یہ ایک انتہائی جس کے اوپر ہم ان کو مبارکباد بھی دیتے ہیں کہ جس کامیابی کے ساتھ انہوں نے اس ایونٹ کو جو ہے وہ یقینی بنایا۔ پاکستان زندہ باد۔